नमाज फजर पढ़ने के फ़ौरन बाद एक तस्बीह जिसने पढ़ ली, गैब से 15 करोड़। इस तस्बीह ने मुझे करोड़पति बना दिया। मोहतरम नाजरीन, आज आपकी खिदमत में सुबह नमाज फजर के बाद एक तस्बीह पढ़कर अपने ऊपर दम करने का अमल लेकर हाज़िर हुए हैं। अगर आप ये अमल कर लेते हैं फिर सारा दिन पैसों में खेलोगे, जो कुछ भी मांगोगे वो मिलेगा इंशाअल्लाह। आप लोग जैसे ही सुबह उठते हैं पहले मेरी बात को समझिए, आगे बढ़ने से पहले मेरी बात को समझें। सुबह आप लोग जैसे ही उठें एक सूरत और अल्लाह पाक के इस नाम की तस्बीह पढ़कर अपने ऊपर दम कर लो, फिर सारा दिन पैसों में खेलोगे, जो कुछ भी मांगोगे वो मिलेगा इंशाअल्लाह। सुबह आप लोग जैसे ही उठें नमाज फजर अदा करें। नमाज फजर अदा करने के बाद ये आसान सी तस्बीह का अमल आपने करना है अपनी ज़िंदगी में। इस अमल को लाजमी करें। अगर आप 200 करोड़ मांगोगे, अल्लाह पाक आपको 400 करोड़ देंगे। मेरा अपना ज़ाती आज़मूदा अमल है। अपनी ज़िंदगी में इस अमल को मैंने कई मरतबा सुबह उठते ही किया है। ये वजीफ़ा मैं आपको इस मुजर्रब किताब से बताने लगी हूँ, जो कि ये किताब शायद दुनिया में चंद लोगों के पास है। बड़ी ही मुजर्रब वज़ाइफ की किताब है और इसमें आपको मैं आज वो मुजर्रब तस्बीह का अमल बताने लगी हूँ जो मैंने जिस किसी को भी बताई। आप लोग मेरी बातों पर यकीन करें या ना करें, आपको मेरी बातों पर यकीन आएगा जब आप लोग ये वजीफ़ा ये तस्बीह का अमल करके देखेंगे। रात को आप लोग सो गए, जब सोकर आप बिस्तर से उठें और इस वजीफ़े का जो वक्त है वो सुबह नमाज फजर के बाद का है। आपने कुछ देर का ये अमल कर लेना है, ये तस्बीह पढ़ लेनी है। इसके बाद आपने अपना नाश्ता वगैरह और अपने ज़िंदगी के मामलात का आगाज़ करना है। इसके बाद आप लोग अपनी डेली की रूटीन के काम करें। आप मुलाजमत करें तो आप नौकरी पर जाएं, आप कारोबार करते हैं तो कारोबार में, आप कहीं पढ़ते पढ़ाते हैं, आप जो काम भी करते हैं आप उसके लिए तैयारी करके फिर उस काम का आगाज़ करें। इस अमल इस तस्बीह के विज़ से इंशाअल्लाह आपको फ़ायदा ही फ़ायदा होगा। दिन भर आप पर अल्लाह ताला की रहमतें और बरकतें नाज़िल होती रहेंगी। यह इतना मुजर्रब वजीफ़ा है, इस तस्बीह के अमल में गारंटी देते हैं, क्योंकि इस तस्बीह के अमल को मैंने सैकड़ों लोगों को, बेशुमार लोगों को बताया। उन्होंने जब भी मुझसे कहा, मैं कई ऐसे बहन भाई जो दुख तकालीफ में, बीमारियों में, माली परेशानियों में, तंग दस्ती में, बेरोज़गारी में, कर्ज़ों में डूबे हुए होते हैं, बाल बाल कर्ज़ों में डूबा हुआ होता है, लोगों के घरों में फाके होते हैं, मुफलसी होती है, लाचारी होती है, पैसा ना होने की वजह से घरों में झगड़े होते हैं, तो ऐसे लोगों को बहुत से मसाइल पेश आते हैं। छोटे छोटे बच्चे हैं, फीसें चढ़ी हुई हैं, किराए चढ़े हुए हैं, बिजली के बिल हैं, बच्चों के दूध हैं, लोगों के मसाइल में सारा दिन सुनती रहती हूँ और उनको मैं हमेशा वज़ाइफ बताती हूँ। आज का जो तस्बीह का अमल है, इस अमल का मुझे नहीं पता कि मैंने किस किस को बताया और उसको फ़ायदा ना हुआ हो। मुझे याद नहीं कि किसी ने मुझे ये मैसेज किया हो कि हमें फ़ायदा नहीं हुआ, हमारे हालात नहीं बदले, हमारे हालात वैसे के वैसे हैं, ऐसा किसी ने नहीं कहा। मुझे मैसेज आए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमारी ज़िंदगी में दौलत का तूफ़ान लाने के लिए। आपने जिस तस्बीह का अमल बताया हमारी ज़िंदगी में पैसा ही पैसा हो गया। ये अमल मैंने जिस जिसको बताया तमाम के तमाम लोगों को बेहद फ़ायदा हुआ और इस अमल को मैंने ख़ुद भी पढ़ा। अपने कई दोस्तों को, रिश्तेदारों को भी ये वजीफ़ा मैंने बताया, अपने पड़ोसियों को बताया, अपने जानने वालों को बताया। आप यकीन करें या ना करें, कोई ऐसा बंदा हो जिसने बोला हो कि मेरी हाजत पूरी नहीं हुई, मेरी मुरादें पूरी नहीं, कोई ऐसा बंदा हो, कोई ऐसा बंदा मुझे नज़र नहीं आया कि एक मेरी बहन ने कुछ दिनों पहले जिसको मैंने तस्बीह का अमल बताया था, 3 दिनों में उसका अपना ज़ाती मकान का बंदोबस्त हो गया। 3 दिन के अंदर आप लोग इस अमल को एक दिन पढ़ना, अगर आपको फ़ायदा हो तो फिर दूसरे दिन पढ़ना। एक ही दिन में बिगड़े हुए काम आपके संवर जाएंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह के हुक्म से आपकी जो भी हाजत होगी, जायज़ हाजत होगी, पूरी होगी। आपको अपना ज़ाती मकान चाहिए, आपको दौलत चाहिए, कोई ऐसी गाड़ी चाहिए कि आप लोग कहीं ख्वाबों में देखते हों कि एक ये कीमती गाड़ी है, चाहे इसके लाखों करोड़ों मालियत हो। आप लोग ये वजीफ़ा पढ़कर अल्लाह पाक से जो कुछ मांगोगे मांग लेना।
पैसों की तो बहुत छोटी सी बात है, पूरी दुनिया जहान की जो भी चीज़ आप लोग मांगना चाहें मांग सकते हैं। आपके दिल में जिस किसी चीज़ की हाजत हो, हसरत हो, आप वो अपने रब से मांगते चले जाएं। ये तस्बीह का अमल ऐसा कामयाब अमल है कि अल्लाह पाक आपको वो सब कुछ देगा जिसकी आप दिल में ख्वाहिश करेंगे। नाजरीन, रात के वक्त जैसे ही आप लोग सुकून से इत्मीनान से सो जाएं, आप लोग जैसे ही फिर उठें, आँख जैसे ही खुले, तो आप लोगों ने सुबह नमाज फजर के वक्त उठना है। इसके बाद आप लोगों ने नमाज अदा करनी है। नमाज अदा करने के बाद आप लोगों ने जाए नमाज पर बैठे बैठे या फिर नमाज के फ़ौरन बाद चलते फिरते भी इस तस्बीह के अमल को कर सकते हैं। इस अमल को करने के लिए आपने खलूसे दिल के साथ, खलूसे नीयत के साथ अल्लाह ताला की ज़ात पर तवक्कुल और भरोसा करते हुए ये अमल करना है। और सबसे पहले इसमें आपने दरूद पाक पढ़ना है। दरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। दरूद इब्राहिमी पढ़ लें या सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें या सल्लल्लाहु अला मुहम्मद पढ़ लें। जो दरूद पाक आपको आता हो आप वो पढ़ लें, लेकिन बेहतर है कि दरूद इब्राहिमी पढ़ लें, क्योंकि इसकी फजीलत और बरकत बहुत ज़्यादा है। दरूद पाक पढ़ने वाले को अल्लाह ताला मुआफ़ फरमा देता है, उसके गुनाहों की बख्शिश फरमाता है, उसके दर्जात बुलंद करता है, उस पर रहमतें और बरकतें नाज़ल करता है, उसके तमाम बिगड़े काम संवरते चले जाते हैं, इसको हर काम में कामयाबी होती है। तो नाजरीन, आप पूरे अमल को अच्छी तरह समझ लें। एक एक बात जो मैं आपको बताने लगी हूँ, समझाने लगी हूँ, ज़रूर समझिएगा, नहीं तो दोबारा पूरी वीडियो देखनी पड़ेगी। इसलिए आपसे गुजारिश है कि वीडियो को स्किप करके या काट काट कर मत देखें। अमल को अच्छी तरह समझ लें ताकि कोई भी गलती कोताही ना हो, क्योंकि बाज़ औक़ात वजीफ़े में तादाद की कमी बेशी होने की वजह से वजीफ़े असर नहीं करते। फिर लोग इस बात का गिला शिकवा करते हैं कि हमारे वज़ाइफ असर नहीं करते। तो बराए मेहरबानी वीडियो को काट कर या स्किप कर कर मत देखिएगा। इस पूरी तस्बीह के अमल को अच्छी तरह समझ लें। एक एक बात जो मैं आपको बताऊंगी वो समझना ज़रूर। समझोगे नहीं तो दोबारा पूरी वीडियो देखनी पड़ेगी, क्योंकि जो लोग वीडियो को काट कर देखते हैं या स्किप करके देखते हैं, अगर उनके ज़िक्र व अज़कार में कमी बेशी हो जाए तो उनको वज़ाइफ असर नहीं करते, तो फिर वो मायूसी का शिकार हो जाते हैं और गुनाह में मुब्तला हो जाते हैं, क्योंकि मायूसी कुफ़र है और इस तरह के शैतानी वसवसे दिलों में लाना गुनाहगार होने का सबब बनता है। तो इसके लिए जो मैं कहूँगी, जो तरीका आपको बताऊँगी, ये तस्बीह का अमल इस तरीके उसी तरह करना है। इसमें बिल्कुल भी रद्दो बदल नहीं करनी, क्योंकि अगर आप हमारे बताए गए तरीके के मुताबिक इस अमल को करेंगे तो इंशाअल्लाह ये आसान सा तस्बीह का अमल आपकी किस्मत को 4 चांद लगा देगा। नाजरीन, ये अमल पढ़ने के साथ साथ आपने नमाज की पाबंदी लाजमी करनी है। इसलिए जब ये तस्बीह का अमल शुरू करें तो नमाज की आदत भी अपना लें, क्योंकि नमाज की बेहद फजीलत है और फजर की नमाज की बहुत ही ज़्यादा बरक़ात हैं। नमाज फ़जर अदा करने वाले के दिन के तमाम काम आसान हो जाते हैं। उस पर पूरा दिन अल्लाह ताला की रहमतें नाज़िल होती हैं, उसको हर काम में कामयाबी नसीब होती है। नमाज फ़जर रिज़्क़ में बरकत के हवाले से भी बहुत अहमियत की हामिल है। अल्लामा अब्दुर रऊफ़ मुनावी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, पाँचों नमाज़ों में सबसे अफजल नमाज असर है, नमाज फ़जर, फिर इशा, फिर मगरिब, फिर ज़ोहर। और पाँचों नमाज़ों की जमातों में अफजल जमात नमाज जुमा की जमात है। जब फ़जर फिर इशा की जुमा की जमात इसलिए अफजल है कि इसमें कुछ ऐसी खसूसियात हैं जो उसे दीगर नमाज़ों से मुमताज़ करती हैं, जबकि फ़जर और इशा की जमात के लिए फजीलत वाली हैं कि उनमें मुशक्क़त यानी मेहनत ज़्यादा है। नमाज की पाबंदी जन्नत में ले जाएगी। अल्लाह करीम के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है कि मैंने तुम्हारी उम्मत पर दिन रात में 5 नमाजें फ़र्ज़ की हैं और मैंने ये अहद किया कि जो इन नमाज़ों की उनके वक्त के साथ पाबंदी करेगा मैं उनको जन्नत में दाखिल फरमाऊँगा, और जो पाबंदी नहीं करेगा इसके लिए मेरे पास कोई अहद नहीं।
فجر کی نماز کے فضائل۔ امام فقیہ ابو اللیث سمرقندی رحمۃ اللہ علیہ نے تابعی بزرگ حضرت کعب الاحبار رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نقل کیا کہ انہوں نے فرمایا کہ میں نے توریت کے کسی مقام میں پڑھا، اللہ پاک فرماتا ہے اے موسیٰ فجر کی 2 رکعتیں احمد اور اس کی امت ادا کرے گی، اور جو انہیں پڑھے گا اس دن رات کے سارے گناہ اس کے بخش دوں گا اور وہ میرے ذمے میں ہوگا۔ اے موسیٰ ظہر کی 4 رکعتیں احمد اور اس کی امت پڑھے گی، انہیں پہلی رکعت کے عوض یعنی بدلے میں بخشش دوں گا اور دوسری کے بدلے ان کی نیکیوں کا پلہ بھاری کر دوں گا، اور تیسری کے لیے فرشتے موکل یعنی کل مقرر کروں گا کہ تسبیح یعنی اللہ پاک کی پاکی بیان کریں گے اور ان کے لیے دعائے مغفرت کرتے رہیں گے، اور چوتھی کے بدلے ان کے لیے آسمان کے دروازے کشادہ کر یعنی کھول دوں گا۔ بڑی بڑی آنکھوں والی حوریں ان پر مشتاقانہ یعنی شوق بری نظر ڈالے گی۔ اے موسیٰ عصر کی 4 رکعتیں احمد اور اس کی امت ادا کرے گی تو ہفت یعنی 7 زمینوں آسمان میں کوئی فرشتہ باقی نہ بچے گا، سب ہی ان کی مغفرت چاہیں گے، اور ملائکہ یعنی فرشتے جس کی مغفرت چاہیں میں اسے ہرگز عذاب نہ دوں گا۔ اے موسیٰ مغرب کی 3 رکعتیں ہیں، انہیں احمد اور اس کی امت پڑھے گی تو آسمان کے سارے دروازے ان کے لیے کھول دوں گا، جس حاجت کا سوال کریں گے اسے پورا کر دوں گا۔ اے موسیٰ شفق ڈوب جانے کے وقت یعنی عشاء کی 4 رکعتیں ہیں پڑھیں گے، انہیں احمد اور ان کی امت وہ دنیا اور مافیہ یعنی دنیا اور اس کی ہر چیز ان کے لیے بہتر ہیں، وہ انہیں گناہوں سے ایسا نکال دیں گی جیسے اپنی ماؤں کے پیٹ سے پیدا ہوئے۔ اے موسیٰ وضو کریں گے احمد اور اس کی امت، جیسا کہ میرا حکم ہے میں انہیں عطا فرماؤں گا، ہر قطرے کے عوض یعنی بدلے پانی سے ٹپکے ایک جنت جس کا عرض یعنی پھیلاؤ آسمان و زمین کی چوڑائی کے برابر ہوگا۔ اے موسیٰ 1 مہینے کے ہر سال روزے رکھیں گے احمد اور اس کی امت، اور وہ ماہ رمضان ہے، میں عطا فرماؤں گا اس کے ہر دن کے روزے کے عوض یعنی بدلے جنت میں 1 شہر، اور عطا کروں گا اس میں نفل کے بدلے فرض کا ثواب، اور اس میں لیلۃ القدر کروں گا جو اس مہینے میں شرم ساری و صدق یعنی شرمندگی اور سچائی سے 1 بار استغفار یعنی توبہ کرے گا، اگر اسی شب یا اسی مہینے بھر میں وہ مر گیا اسے 30 شہیدوں کا ثواب عطا فرماؤں گا۔ پڑھتے رہو نماز کہ جنت میں جاؤ گے، ہوگا وہ تم پہ فضل کے دیکھتے ہی جاؤ گے۔ فجر کی نماز پڑھنے والا اللہ کے ذمے صحابی ابن صحابی حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت ہے کہ سردار مکہ مکرمہ سرکار مدینہ منورہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں جو صبح کی نماز پڑھتا ہے وہ شام تک اللہ پاک کے ذمے میں ہے۔ ایک دوسری روایت میں ہے تم اللہ پاک کا ذمہ نہ توڑو، جو اللہ پاک کا ذمہ توڑے گا اللہ پاک اسے اوندا یعنی الٹا کر کے دوزخ میں ڈال دے گا۔ مسند امام احمد بن حنبل حدیث نمبر 5905۔ نماز فجر کی پابندی کون کر سکتا ہے؟ حضرت علامہ عبدالرؤف مناوی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ جو فجر کی نماز اخلاص کے ساتھ پڑھے وہ اللہ پاک کی امان یعنی حفاظت میں ہے، اور خاص صبح یعنی فجر کی نماز کا ذکر کرنے میں حکمت یہ ہے کہ اس نماز میں مشقت یعنی محنت ہے، اور اس پر پابندی صرف وہی شخص کر سکتا ہے جس کا ایمان خالص ہو، اس لیے وہ ایمان یعنی پناہ کا مستحق ہوتا ہے۔ دوسری جگہ لکھتے ہیں اللہ پاک کا ذمہ توڑنے کی سخت وعید یعنی سزا کی دھمکی اور فجر کی نماز پڑھنے والے شخص کو ایذا یعنی تکلیف پہنچانے سے ڈرنے کا بیان ہے۔ شیطان کا 3 گریں لگانا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ سرکار نامدار مدینہ کے تاجدار صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب تم میں سے کوئی سوتا ہے تو شیطان اس کی گدی یعنی گردن کے پچھلے حصے میں 3 گریں یعنی 3 گانٹھیں لگا دیتا ہے، ہر گرہ یعنی ہر گانٹھ پر ایک بات دل میں بٹھاتا ہے کہ ابھی رات بہت ہے سو جا، پس اگر وہ جاگ کر اللہ کا ذکر کرے تو ایک گرہ یعنی گانٹھ کھل جاتی ہے، اگر وضو کرے تو گرہ دوسری کھل جاتی ہے، اور نماز پڑھے تو تیسری گرہ بھی کھل جاتی ہے، پھر وہ خوش اور تر و تازہ ہو کر صبح کرتا ہے، ورنہ غمگین دل
اور سستی کے ساتھ صبح کرتا ہے۔ اس لیے وظیفہ کرنے کے ساتھ ساتھ نماز کی پابندی بے حد ضروری ہے۔ ایک مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا آتا ہو تو درود ابراہیمی پڑھ لیں، یا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں جو آپ کو درود پاک پڑھنا ہو، یا آپ لوگ چاہیں تو درود خضر پڑھ لیں۔ درود خضر میرے بہنوں بھائیوں بہت ہی پاورفل ورد ہے۔ صرف اگر آپ لوگ اس درود پاک کو ہی پڑھ لیں تو آپ کے تمام مسائل حل ہو جائیں۔ تو میں اکثر وظیفہ پڑھتے ہیں اور لوگوں کو بتاتے ہیں کہ جب بھی وظیفہ پڑھیں کوشش کریں کہ درود خضر پڑھ لیں۔ آپ لوگ ایک مرتبہ درود پاک پڑھ کر اپنا آج کا عمل شروع کر سکتے ہیں۔ درود پاک پڑھنے کے بہت سے فضائل اور برکات ہیں۔ ایک مرتبہ میرے ساتھ بھی درود پاک پڑھ لیں تاکہ ثواب ہو۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ پہلے نمبر پر آپ لوگوں کو درود پاک پڑھنے کے بعد جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ بڑا کمال کا وظیفہ ہے، بڑا ہی مجرب وظیفہ ہے۔ آپ کو یہ وظیفہ اپنے سیدھے ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھنا ہے۔ سیدھے ہاتھ پر آپ کو یہ وظیفہ پڑھنا ہے، سیدھے ہاتھ کی پہلی انگلی پر یہ وظیفہ پڑھنا ہے۔ پہلے نمبر پر یا رشیدو، یا رشیدو 3 مرتبہ پڑھیں۔ سیدھے ہاتھ کی پہلی انگلی پر 3 مرتبہ یا رشیدو پڑھ لیں۔ 3 بار آپ نے جیسے ہی پڑھ لیا آپ دوسرے وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ دوسرا وظیفہ بھی آپ لوگوں کو اپنی سکرین پر دکھ رہا ہوگا۔ یہ وظیفہ بھی بڑا مجرب وظیفہ ہے۔ آج کا جو صبح کا عمل ہے غیبی دولت کا ہے۔ اس عمل میں آپ لوگوں نے سیدھے ہاتھ کی پہلی انگلی پر 3 مرتبہ یا رشیدو کا وظیفہ پڑھ لیا۔ اب دوسرے نمبر پر آپ کو پڑھنا ہے، اس وظیفے کو میں آپ کو پڑھ کر بتاؤں گی۔ یہ وظیفہ بڑا خاص ہے۔ اب آپ کو پڑھنا کس طریقے سے ہے یہ سمجھ لیں۔ اب آپ کو سیدھے ہاتھ کی دوسری انگلی پر وظیفہ پڑھنا ہے یا مومنو، 1 مرتبہ، پھر دوسری مرتبہ یا مومنو، اسی طرح دوسری انگلی پر 3 مرتبہ یا مومنو پڑھ لیں۔ جب یہ وظیفہ بھی پڑھ لیں تو آخری وظیفہ پورا عمل سمجھنا، 1 سیکنڈ بھی آپ لوگ سکپ مت کرنا۔ سیدھے ہاتھ کی تیسری انگلی پر جو وظیفہ پڑھنا ہے یہ وظیفہ بھی بڑا ہی خاص ہے۔ یہ پورا عمل ایک ہی وقت میں ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر کرنا ہے۔ اب تیسرے نمبر پر جو وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے یہ وظیفہ ہے یا رحیمو، یا رحیمو، یا رحیمو۔ آپ کو یہ وظیفہ سیدھے ہاتھ کی تیسری انگلی پر بھی پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد ایک تسبیح لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین کی پڑھ لیں۔ یہ تسبیح بہت ہی کمال کی تسبیح ہے۔ اس تسبیح کو تسبیح یونس بھی کہا جاتا ہے، کیونکہ حضرت یونس علیہ السلام کو جب مچھلی کے پیٹ میں ڈالا گیا تو انہوں نے اس تسبیح کا عمل کیا، اور اس تسبیح کی بدولت اللہ تعالیٰ نے ان کو معاف کرتے ہوئے مچھلی کو حکم دیا تھا، اور اس نے حضرت یونس علیہ السلام کو سمندر کے کنارے اگل دیا۔ جس طرح حضرت یونس علیہ السلام کی تمام پریشانیاں دور ہو گئیں اسی طرح آپ کی تمام پریشانیاں دور ہو جائیں گی، آپ کے بھی مسائل دور ہو جائیں گے، آپ کے لیے رزق دولت کا انتظام ہو جائے گا۔ آپ کی جو بھی خواہش ہوگی، جتنا پیسہ آپ کو چاہیے، جس چیز کی بھی آپ تمنا کریں گے، انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی وہ تمنا پوری فرما دیں گے۔ یہ تسبیح کا عمل آپ نے صبح نماز فجر کے بعد لازمی کرنا ہے۔ اس سے سارا دن اللہ تعالیٰ کی رحمتیں اور برکتیں نازل ہوتی رہیں گی، اور آپ کے تمام کام بنتے چلے جائیں گے۔ آپ کے رزق، کاروبار میں، مال و جان میں، عزت آبرو میں اللہ تعالیٰ وسعت اور برکتیں عطا فرمائے گا۔ آپ نے نماز فجر کے بعد بتائے گئے طریقے کے مطابق یہ عمل کر لینا ہے۔ تو اس کے بعد آخر میں آپ نے درود پاک پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے اپنی تمام حاجات کے لیے بھی دعا مانگنی ہے، اور اس کے علاوہ اپنے گناہوں سے بخشش کے لیے استغفار کی کثرت بھی کرنی ہے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، آمین۔ ناظرین، گزارش ہے کہ اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کومنٹس میں لکھ کر ضرور شیئر کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا۔